आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। किसी ने पूछा है जी, मैं नाम नहीं जाहिर करता, किसी ने पूछा है मेरे वालिद साहब को फुहुश फिल्में देखने की आदत है, मैं उन्हें कैसे समझाऊं। अल्लाह हिदायत दे, यही दुआ कर सकते हैं भाई। वालिद साहब को अगर पता चल गया है कि आपको पता चल गया है कि वो ये काम कर रहे हैं, अगर उनको पता नहीं चला है कि आपको पता चल गया है, तो फिर आप ये शो ना करें कि मुझे पता चल गया है, क्योंकि बाप की इज़्ज़त बहरहाल करनी है। तो अगर आप ये शो कर देंगे अब्बा के सामने कि मुझे पता है कि आप ये करते हैं, तो फिर बेटे की नज़र में बाप की कोई इज़्ज़त रहेगी नहीं, और बाप को ये पता होगा कि अब मेरे बेटे की नज़र में मेरी कोई इज़्ज़त है नहीं। तो फिर किसी और तरीके से उनको समझाने की कोशिश करें। और अगर बाप को पता चल गया है कि बेटे को भी पता है कि अब्बा ये काम करते हैं, तो फिर आप अब्बा से कोई ख़त लिख दें, तहरीर लिख दें, रोएं अब्बा के सामने, यही किया जा सकता है। तो और फिर इसका इलाज किसी डॉक्टर से भी करवाएं जो साइकेट्रिस्ट होते हैं या साइकोलॉजिस्ट होते हैं, और किसी शेख से इस्लाही ताल्लुक़ का भी अब्बा को हुक्म दें। किसी पीर व मुर्शिद से ताल्लुक़ कायम करें, तबलीग में 4 महीने लगाएं। देखें, जब तक कोई शख्स अपनी इस्लाह खुद नहीं चाहता, दूसरा नहीं कर सकता। ये बात तो आप जहन में रखें। आपकी चाहत पे ये तो हो सकता है कि आप दुआ कर लें वालिद के लिए, तो लेकिन वो ठीक भी हो जाएं, ये जब ही होगा जब वो भी चाहेंगे। हमारे सामने इसकी मिसाल है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद बुत फरोश थे, कितनी दुआ की इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, कितनी नसीहत की, लेकिन ऐसा हुआ नहीं कि वो ईमान ले आए। तो हमें शरीयत ने बताया कि हिदायत हमारे इख्तियार में नहीं है। तो आप मोहब्बत से वालिद साहब को समझाएं और रोएं उनके सामने, गिड़गिड़ाएं उनके सामने, पाँव में पड़ जाएं, और फिर डॉक्टरों से भी मशवरा करें जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, जो वाकई अच्छे माहिर डॉक्टर हों। वो भी बताते हैं कि भाई किस तरीके से ये बीमारी छोड़ी जा सकती है। तो लेकिन बहरहाल अपने वालिद की इज़्ज़त का आप ख्याल करें, उनके राज को दुनिया के सामने फाश ना करें। ये उससे बड़ा जुर्म होगा जो वालिद साहब कर रहे हैं ना, उससे बड़ा जुर्म ये हो जाएगा कि आप दुनिया के सामने या लोगों को बताते फिरें या रिश्तेदारों को बताते फिरें। तो अपने घर की इज़्ज़त की खुद हिफाजत करनी पड़ती है, मियाँ बीवी को भी और औलाद को भी। और बाप को चाहिए कि अगर बेटा ये काम करता है तो वो भी घर की बात घर में रखे, दुनिया के सामने ना बताए। बाज़ अब्बा आके बता रहे होते हैं मेरा बेटा ये कर रहा है, मेरा बेटा वो। भाई दुनिया को क्यों बता रहे हो? आपका बेटा, आपकी इज़्ज़त है, तो घर की चीज़ें घर में रखें और उसको घर में ही हल करने की कोशिश करें। बहरहाल मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह हिदायत दे उनको। और ये ज़माने का एक बहुत बड़ा फितना है। मैं यूरोप में ट्रांसपोर्ट कंपनी में जॉब करता हूँ। यहाँ पर बैतुल खला में पानी की बजाय टॉयलेट पेपर्स होते हैं, तो ऐसी सूरत में पाकी कैसे हासिल की जाए? दोनों हालतों के बारे में तफसील से बता दीजिए। देखें, अगर गंदगी फैली ना हो ना, तो फिर टिशू पेपर से अगर यूज़ कर लिया जाए तो नमाज हो जाएगी। लेकिन आजकल की ग़िज़ाएँ ऐसी हैं, जैसे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का भी कौल है, ग़ालिबन मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में है, कि सहाबा के दौर में एक तो वैसे भी पानी की कमी हुआ करती थी, तो जंगलों में कभी जाते थे तो मिट्टी के ढेले से भी इस्तिंजा कर लिया करते थे। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि उनकी ग़िज़ाएँ खुश्क थी, तो गंदगी नहीं होती थी उससे। आजकल जो लोग खा रहे हैं ग़िज़ाएँ, उसमें तो गंदगी फैल जाती है, उसको में पानी से धोना ज़रूरी है। तो अब अगर टॉयलेट पेपर ही आप यूज़ करना पड़ रहा है, पानी नहीं है, तो बोतल ले जाएं पानी की। वहाँ पानी ले जाने पर पाबंदी तो नहीं है। दुनिया में हमने भी सफ़र किया है, बहुत से लोग मगरिबी ममालिक में सफ़र करते हैं, तो पानी की बोतल साथ रखा करें और पानी ले जाएं, उससे आप वॉशरूम में आप इस्तिंजा करें पानी से। तो लेकिन बहरहाल अगर गंदगी फैली नहीं है तो मजबूरी में टिशू पेपर का इस्तेमाल करके भी आप नमाज पढ़ सकते हैं। अलबत्ता अगर गंदगी अपनी जगह से फैल गई है तो फिर आपको पानी ही यूज़ करना पड़ेगा, जगह यानी जो अपना जिस्म है उसको पाक करना पड़ेगा आपको। उसका तरीका मैंने बताया कि पानी की कोई बोतल वगैरह अपने साथ रख लें। लाइबा साहिबा पाकिस्तान से, क्या कुरानी आयात किसी और ज़बान में लिखना हराम है? जैसे सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, इसको इंग्लिश में लिखना और अस्सलाम वालेकुम के इंग्लिश में लिख सकते हैं या नहीं? हराम तो नहीं है, लेकिन बहरहाल नामुनासिब है, क्योंकि अरबी रस्मुल ख़त को चेंज नहीं करना चाहिए। तो ये जो दुआएँ हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, इसकी बात कर रहा हूँ। बाकी बाकायदा कुरान ही कोई रोमन में लिखना शुरू कर दे तो ये जायज़ नहीं है, क्योंकि कुरान का एक रस्मुल ख़त है और वो तौक़ीफ़ी है। तौक़ीफ़ी का मतलब वो उसमें राय का दखल नहीं है, जिस तरह साबित है उसी तरह से लिखना पड़ेगा। तो उसमें अपनी तरफ से आप अरबी रस्मुल ख़त में चेंजिंग नहीं कर सकते, तो उसका रस्मुल ख़त किसी और ज़बान में कैसे ला सकते हैं आप? मुफ्ती साहब, हम 5 बहनें और 6 भाई और वालदा की उम्र 90 बरस है और इनके पास 12 तोले सोना है।
وہ میرے کسی ایک بچے کو پورا سونا دینا چاہتی ہیں، جبکہ میں نے ان کو کہا ہے کہ میں نے آپ کو جو 4 تولے دیا تھا آپ وہی واپس کر دیں اور باقی چھوٹے بھائیوں کو دیں، کیا والدہ کا یہ عمل صحیح ہے؟ ماشاءاللہ آپ کی والدہ کی 90 سال عمر، اللہ تعالیٰ اور ان کی صحت میں برکت عطا فرمائے، ان کو صحت عافیت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے۔ باقی وہ جو 12 تولے سونا کسی ایک بچے کو دینا چاہتی ہیں یہ نامناسب ہے، اولاد میں برابری ضروری ہے۔ تو ایک ہی بچے کو 12 تولے پکڑا دیں، باقیوں کو محروم کر دیا، تو ان کو بتائیں والدہ کو یہ نامناسب ہے۔ ہاں کسی بچے نے بہت زیادہ خدمت کی ہے، باقی نالائق تھے، تو ایک الگ بات ہے، نارملی یہ عمل ٹھیک نہیں ہے۔ تو آپ نے جو اماں کو بولا، اپنی والدہ محترمہ کو بولا کہ بھائی جو آپ نے ان کو 4 تولے دیا تھا وہی واپس کر دیں، تو یہ ٹھیک ہے۔ بہرحال ایک کو اتنا نواز دینا، باقیوں کو محروم کر دینا، یہ بالکل شریعت میں پسندیدہ عمل نہیں ہے۔ ہاں کوئی وجہ ہو اس کی تو ایک الگ بات۔ نجیب اللہ صاحب بلوچستان سے، میرا ایک دوست جرمنی کے ایک ہوٹل میں برتن دھونے کا کام کرتا ہے اور برتنوں میں شراب کے گلاس بھی ہوتے ہیں، تو کیا یہ کام کرنا اس کے لیے جائز ہے یا نہیں؟ برتن دھونے کا کام تو جائز ہے، شراب کا گلاس بھی دھو رہا ہے نا تو اچھی بات ہے، شراب کا گلاس تو دھونا چاہیے تاکہ پاک ہو جائے۔ ہاں باقی اگر وہ شراب پلانے کا کام کر رہا ہے تو یہ حرام اور ناجائز ہے۔ تو یہ جو کام اتنا ہی اگر کام کر رہا ہے تو یہ ناجائز نہیں ہے، جائز ہے۔ انڈیا سے کسی نے پوچھا، عشاء کے بعد 41 دن تک 41 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے سے جس گھر میں چاہیں اس گھر میں شادی ہو جائے گی، کیا یہ عمل صحیح ہے؟ اگر یہ عمل صحیح ہوتا تو بہت سے لوگوں کے دل کے ارماں آنسوؤں میں نہ بہتے اور دوسروں کے بچے ان کو ماموں نہ کہتے۔ تو اگر یہ ایسا ہی ہوتا نا تو لوگ دھڑا دھڑی عمل کر رہے ہوتے، اپنی پسند کی شادیاں کر رہے ہوتے۔ تو اس کے کوئی ثبوت نہیں ہے میرے بھائی، اللہ سے دعا مانگا کرو، سورہ فرقان کے آخری رکوع میں یہ والا وظیفہ پڑھ لیا کرو اگر وظیفہ پڑھنا ہی ہے۔ ربنا ھب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن کی شادی ہو نہیں رہی، ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو پسند کی شادی چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی ہے جن کی ہو گئی ہے لیکن اب بن نہیں رہی، ان کے لیے بھی ہے جن کی ہو گئی ان کی لیکن اولاد نہیں ہو رہی، ان کے لیے بھی ہے جن کی اولاد ہے لیکن نافرمان ہے۔ تو یہ وظیفہ بہت جامع ہے، ربنا ھب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ تو اس کا ورد کیا کریں اور ٹرائی بھی کریں، خالی وظیفے نہ پڑھیں، ٹرائی بھی تو کریں نا۔ اور جب رشتہ لینے جائیں تو چائے میں بسکٹ ڈبو کے مت کھائیں، یعنی کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے رشتہ ٹوٹنے کا چانس ہو۔ اور چینی میں اور جب چائے پئیں تو چینی نہ ڈالیں، کیونکہ جو اکثر جو مالدار لوگ ہوتے ہیں اور ایجوکیٹڈ ان کو شوگر بھی ہوتی ہے، ذہن میں رکھیں۔ بعض لوگ رشتہ لینے جاتے ہیں بھر بھر کے چینی ڈال رہے ہوتے ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں پینڈو آدمی ہے یہ، تو یہ تھوڑے سے ایٹیٹیوڈ استعمال کرنے پڑتے ہیں، اور جو وظیفہ پڑھنا ہے تو وہ پڑھ لیں جو میں نے آپ کو بتایا، تو اس سے ہو جائے گا انشاءاللہ۔ مفتی صاحب میرے والد صاحب کی طبیعت بہت خراب ہے، کیا میں ان کو چھوڑ کر تبلیغ میں جا سکتا ہوں؟ طبیعت خراب ہے تو کوئی کیئر کرنے والا ہے یا نہیں ہے؟ اگر کیئر کرنے والا نہیں ہے تو پھر آپ نہیں جا سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی رسول کو جہاد میں جانے سے روک دیا تھا ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے۔ تو اگر آپ کے والد کی خدمت کرنے والا کوئی اور نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے تبلیغ والے خود بھی نہیں جانے دیں گے آپ کو۔ اگر آپ ان کو بتائیں گے نا والد صاحب کی طبیعت خراب ہے تو تبلیغ کے اکابر خود ہی روک دیں گے آپ کو، وہ بھی نہیں جانے دیتے۔ البتہ اگر آپ کے والد کی خدمت کے لیے کوئی دوسری اولاد موجود ہے اور آپ کے جانے سے ان کو کوئی نقصان کا خطرہ نہیں ہے تو پھر جا سکتے ہیں۔ کیا لڑکی کسی نامحرم کو دین کی نصیحت کر سکتی ہے؟ جوان لڑکیوں کے لیے کسی نامحرم سے فری ہونا جائز نہیں ہے، باقی کوئی ضرورت پڑ جائے کہیں تو پھر نصیحت کر سکتی ہے، کر ہی رہی ہوتی ہیں نصیحتیں۔ آپ دیکھیں کہیں نہ کوئی بھی مرد الٹا کام کرتا ہے تو خواتین سمجھا دیتی ہیں انسان کے بچے بنو، کیا کر رہے ہو؟ تو اس طرح تو ٹھیک ہے، کوئی بھی اگر کوئی آپ کو لگا کہ بھئی اس وقت کوئی کام غلط ہو رہا ہے، لیکن نارملی جو واضح نصیحت ہے وہ نامحرم لڑکیاں نامحرم لڑکوں کو نہ کریں، کیونکہ فیس بک پہ لڑکے لڑکیاں دوستیاں لگاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم ایک دوسرے کو سمجھا رہے ہیں، ایکچولی نماز پڑھا کرو، وہ بھائی سمجھانے کے لیے آدمیوں کے لیے ہیں، لڑکیاں لڑکیوں کے لیے ہیں، تو آپ فری نہ ہو۔ تو اس لیے یہ کام اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اگر والد کا پیسہ حرام ہے اور وہ ہمیں کاروبار دیں تو اس میں مجھے یا والد کو کیا کرنا ہوگا؟ بھائی اگر پیسہ حرام ہے تو اس کاروبار سے جو پیسہ آئے گا وہ بھی حرام ہوگا۔ اگر والد حرام کمائی کا پیسہ آپ کو دے رہے ہیں تو نہ لیں وہ پیسہ، محبت سے والد صاحب کو واپس کر دیں۔